100 कसूरवारों को भी सामने लाएगा, यानी 100 जुर्म करने वालों को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत बेनकाब करेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि जिसने आर्डर दिया, आर्डर देने वाला शख्स वो तो पकड़ा ही जाएगा, मगर उसके जो आलाकार बने, जो मददगार बने, उनको भी क़यामत के दिन सामने लाया जाएगा, वो भी बेनकाब हो जाएंगे। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज्तनिबुस सबअल मुबिकात, 7 चीजें जो हलाक कर देने वाली हैं उनसे बचो। सामने सहाबा थे, सहाबा ने यह अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 7 चीजें जिनसे बंदा हलाक हो जाता है, बंदा नामा आमाल स्याह कर बैठता है, वो कौन सी हैं 7 चीजें जो बंदे को हलाक कर देती हैं? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, जादू से बचो, जादू सीखना और सिखाना, इसके अंदर सारी सूरतें शामिल हैं, और किसी को नाहक कत्ल करना, करवाना, ये बंदे को हलाक कर देने वाले गुनाह हैं। अक्लुर रिबा, सूद खाने से, सूद कमाने से, लेने से, देने से, सारी सूरतें इसके अंदर शामिल हैं। अक्लु मालिल यतीम, यतीम का माल खाना। बहुत सारे लोगों के अंदर ये भी मरज है कि वो इंतजार कर रहे होते हैं कि इसका वालिद कब मरता है और ये यतीम होता है और पीछे जायदाद पर मैं कब्जा करता हूँ। तो यतीम का माल खाना ये भी कबीरा गुनाहों में से है। वत्तवल्ली यौम ज़हफ़, सामने काफरों की सफ हो और इधर मुसलमान आमने सामने खड़े हों, जंग होने वाली हो, और उस वक़्त शरीयत ये कहती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आर्डर और हुक्म पर अपनी जान पेश कर दो, लेकिन उस वक़्त ये अगर ख्वाहिश का बंदा बनकर, नफ्स का मरीज बनकर पुश्त काफरों की तरफ करता है और भाग जाता है, तो मैदान जंग के अंदर ऐसा शख्स कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसा मौका दे कि मैदान जंग के अंदर काफरों से मुकाबला हो जाए, तो फिर शेर दिल बनकर अल्लाह के हुक्म और आर्डर पर तस्लीम और रज़ा का पैकर बनकर तीर, नेज़े, भाले, तलवारों के वार वो सब सीने पर खा ले, इस्लाम की इज्जत पर हरफ ना आने दे। वक़ज़्फ़ुल मुहसनातिल गाफिलातिल मुमिनात, और कहा 7वां कबीरा गुनाह यह है कि पाक दामन औरतों पर बुहतान लगाना। एक औरत जिसकी चादर पाकीज़ा है और उसका दामन साफ है, किरदार पाक है, मगर शुकूक व शुबहात की बुनियाद पर लोग औरतों पर तोहमत लगाते हैं, या अक्सर रिश्तेदारों के अंदर मरज होती है, या फिर ये मरज बढ़ता बढ़ता शोहर तक भी पहुंच जाता है और शोहर भी अपनी बीवी के बारे में बदगुमान हो जाता है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पाक दामन औरतों पर बुहतान लगाने वाला शख्स कबीरा गुनाह का इर्तिकाब कर रहा है। ऐ मेरे सहाबा, मैं तुम्हें बता रहा हूं कि इन 7 कबीरा गुनाहों से अपने आप को बचा के रखो। इस हदीस को पेश करने का मकसद ये है कि इस हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकी कबीरा गुनाहों से पहले, शिरक के बाद, बाकी कबीरा गुनाहों को जिक्र करने से पहले, शिरक के फौरन बाद जिस गुनाह का जिक्र किया वो जादू है, कि जादू कुफर है, जादू बंदे को हलाक कर देने वाला है, इससे बंदे का ईमान जाया हो जाता है। हुजूर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी हदीस में वाज़े लफ्जों में इरशाद फरमाया, मन अता अर्राफन औ साहिरन औ काहिनन, ये जादूगरों के नाम है। साहिर जादू करने वाले को कहते हैं, अर्राफ उस जादूगर को कहते हैं जो माजी की खबरें दे। यानी जिस तरह लोग जाते हैं जादूगरों के पास और कहते हैं कि हज़रत जी मैं तो 7 दिनों से सोया नहीं हूं, मेरे साथ तो ये मसाइल हैं। वो कहता है तू वहां से गुजरा था, एक रास्ते से पानी के ऊपर से गुजरा है, उधर जिन्नों का रास्ता था, या तू साए से गुजरा है, नीचे जिन थे, या तू सुराख के ऊपर पेशाब करके आया है, वहां जिन थे। इस तरह जब जादूगर कहता है, पिछली खबर देता है, माजी की खबर, गुजरे हुए जमाने की खबर, उस जादूगर का नाम अर्राफ होता है। क्या नाम होता है? अर्राफ, आइन के साथ अर्राफ। इस तरह की जिस जादूगर ने खबर दी, और ये बंदा जो जादूगर के पास बैठा है, ये इसलिए है कि मैं बाबे से जाके मसला हल करवाऊं। ये बाबे के पास पहुंचा, बाबे ने कहा तेरे साथ ऐसा हुआ है, और बाबे ने भी अटकल पच्चू से या शैतानी इल्म जो उसके पास था, गंदगी पर रहकर उसने जो सीखा था, क्योंकि वली को अल्लाह रब्बुल इज्जत करामत देता है,
اور دوسری طرف یہ جو جادوگر ہیں ان کے اندر اور ولی کے اندر فرق ہوتا ہے. ہمارے بزرگوں نے اپنی کتابوں کے اندر یہ ساری باتیں لکھی ہیں کہ ولی کا اخلاق اچھا اخلاق ہوتا ہے, وہ اخلاق حسنہ کا مالک ہوتا ہے, اور جو جادوگر ہوتا ہے اس کا اخلاق برا ہوتا ہے, وہ بگڑا ہوا انسان ہوتا ہے. اور ولی جو تعویذ لکھتا ہے وہ قرآن و سنت سے لکھتا ہے, اور جادوگر جب بھی تعویذ لکھے گا وہ قرآن و سنت کے اندر کچھ شیطانوں کے نام شامل کرے. ولی جب بھی تعویذ لکھے گا وہ درست کلمات کے ساتھ لکھے گا, لیکن جادوگر اس کو الٹا کر کے لکھے گا. اب عوام کے اندر ایسی تحقیق کرنے والا کوئی بندہ نہیں ہے جسے فوراً تعویذ کو دیکھتے ہوئے پتہ چل جائے کہ یہ سیدھا لکھا ہوا ہے یا الٹا لکھا ہوا ہے. عوام کے اندر تو یہ صورتحال ہے کہ عوام کو یہاں تک خبر نہیں ہوتی کہ قرآن مجید کی آیت سیدھی لکھی ہوئی ہے یا الٹی لکھی ہوئی ہے. عوام کے سامنے عربی چند الفاظ لکھ دیے جائیں تو عوام تو یہی کہتی ہے کہ یہ عربی لکھی ہوئی ہے تو لہذا اچھا ہی لکھا ہوگا. حالانکہ عربی لکھنے والے عربی کے اندر گالیاں بھی لکھ سکتے ہیں, شیطانی کلمات بھی لکھ سکتے ہیں. تو ولی کی سب سے پاور اور طاقت طہارت ہے. ولی طہارت پر ہوتا ہے, جبکہ جتنے بھی جادوگر ہیں یہ سب کے سب گندگی پر ہوتے ہیں. اور جو تعویذ غلط کلمات کے ساتھ لکھے, شیطانی کلمات کے ساتھ لکھے, اور پھر معاذ اللہ شیطانی چیزوں سے لکھے. مثال کے طور پر ایسی خبریں بھی پہنچی ہیں کہ جی الو کے خون کے ساتھ تعویذ لکھا گیا, اور معاذ اللہ ناپاک خون کے ساتھ تعویذ لکھے گئے جو انسانی بدن سے نکلتے ہیں. تو اس طرح کے جتنے بھی کام کرنے والے ہیں یہ سب کے سب ساحر ہیں, جادوگر ہیں. اور ولی کون ہے؟ ولی وہ ہے کہ جس کا قلم اس سیاہی سے تعویذ لکھتا ہے جو سیاہی بھی پاک ہوتی ہے. یہاں تک ہمارے بزرگوں نے لکھا کہ ولی جب دنیا سے جائے گا تو اس کا ایمان محفوظ رہے گا, اور دوسری طرف جادوگر اس کا خاتمہ, اس کا انجام کس طرح کہ جن لوگوں کو اس نے اپنا معاون اور مددگار بنایا ہوتا ہے, شیطانوں کو, شیطان کا قرب اختیار کر کے ان کو اپنا معاون اور مددگار بن جاتا ہے شیطان, اور وہ نتیجہ تن اس کے ساتھ تھوڑا تھوڑا کچھ تعاون کر دیتا ہے. یہ شخص سمجھتا ہے کہ اب میری ہی جہان کے اوپر پرواز ہے, مجھ سے بڑی طاقت کوئی نہیں ہے. جس وقت شیطانی قوتوں کو اپنے ساتھ ملا کر ایک جادوگر اپنے آپ کو متکبر سمجھتا ہے اور طاقتور سمجھتا ہے, اس وقت کچھ شیطانی چیزیں, کچھ شیطان جن کو اس نے اپنے ساتھ لگایا ہوا تھا, جب وہ بگڑ جاتے ہیں تو موت کے وقت سب سے پہلے حملہ اس پر کرتے ہیں. مثال کے طور پر بازو توڑ دیتے ہیں, آنکھ ٹیڑھی کر دیتے ہیں, انسان کی زبان کو کھینچنا شروع کر دیتے ہیں. اس طرح کی یہ ساری شیطانی حرکتیں اس جادوگر پر واپس آ جاتی ہیں, لوٹ آتی ہیں جس نے دنیا میں رہ کر مخلوق خدا کو ستایا ہوتا ہے, تکلیف دی ہوتی ہے. اور ہمارے بزرگوں نے لکھا کہ ولی کی سب سے بڑی یہ نشانی ہے کہ ولی کبھی بھی مخلوق خدا کو تکلیف نہیں دیتا, جبکہ جادوگر جتنے بھی ہوتے ہیں ان کا نظریہ ہے اور ان کا ذہن ہے کہ ہم نے لوگوں کو تکلیف دینی ہے. اب ہم خود اندازہ لگائیں کہ ہم میں سے کتنی عوام ہے جو ایسے لوگوں کے پاس جا کر یہ شکایتیں پیش کر رہی ہوتی ہے کہ مجھے میری پھپھو جینے نہیں دے رہی, مجھے میری خالہ جینے نہیں دے رہی, پتہ نہیں کیا ہوا ہے, ان لوگوں نے ہمارے اوپر جادو کر رکھا ہے, آپ مجھے اس کا کوئی توڑ بتائیں. تو اس طرح کی باتیں جتنی بھی ہیں یہ ساری شیطانوں کی حمایت ہیں, اور ان سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. یہاں تک کہ کچھ لوگ علم نجوم کی طرف